अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ मैं हूँ इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज़ अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसलिए कि अल्लाह ताला रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और बेशक अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है। ये सब उसके लिए कि अल्लाह ही हक है और उसके सिवा जिसे भी ये पुकारते हैं वो बातिल है, और बेशक अल्लाह ही बुलंदी वाला, किब्रियाई वाला है। ये सूरह हज की आयत नंबर 61-62 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया है। इस वक्त जो मेरे सामने खबर है वो वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के बयान के हवाले से है। तैयारा हादसा, लाशों की शनाख्त जारी, कई दिन लगेंगे, मुकम्मल हक़ाइक़ जल्द सामने लाए जाएं, ये कहना है वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ का। पनामा केस पर कमीशन नहीं चाहते, सुप्रीम कोर्ट रोज़ाना समाअत करके फैसला कर दे, ये इमरान खान का कहना है। जबकि वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ कहते हैं कि हुकूमत ने मुल्क को करप्शन से पाक करने का तहैया किया हुआ है। पाक चीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मज़ीद मजबूत होगी, आर्मी चीफ मुश्तरका मशकों का जायज़ा। जबकि एक अहम खबर, अगर तैयारा केस ही के हवाले से बात की जाए और तैयारा हादसे ही के हवाले से बात की जाए, तो एक और ख़बर इस वक्त मेरे सामने मौजूद है। अबूधाबी से लाहौर आने वाले तैयारे से परिंदा टकरा गया, कराची ATR में खराबी, पायलट का मोहिंजोदड़ो के लिए परवाज से इनकार। अभी कहा यह जा रहा है कि ये तैयारा, बदकिस्मत तैयारा जो हादसे का शिकार हुआ, जब ये परवाज़ के लिए उड़ा, इसने उड़ान भरी, तो ये बिल्कुल ठीक था और इसमें किसी भी किस्म की कोई ख़राबी नहीं थी, किसी भी किस्म का कोई टेक्निकल फॉल्ट नहीं था। ये PIA का जवाब है और PIA के चेयरमैन का जवाब है। लेकिन अगर इसमें किसी भी किस्म की कोई ख़राबी नहीं थी, तो फिर इतना अंदोनाक वाक़या कैसे पेश आया और क्यों पेश आया, इसके पीछे भी यकीनन कुछ ना कुछ वजूहात होंगी। ये वजूहात तलाश करना भी बाकी है। लेकिन सवाल यही है कि क्या जिस तरीके से मामलात को ताख़ीर का शिकार होते होते सालों पर मुहीत किया जाता है और सालों पर मुहीत होते हैं मामलात, ये मामला, ये खबर भी इसी तरह से सालों पर मुहीत होगी। ये अफसोसनाक अंदोनाक हादसा, ये अंदोनाक सानेहा जिसमें हमने अपने इतने प्यारों को खोया, और सबसे बड़ी बात, हमने अपनी एक बहुत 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 प्यारी शख्सियत जुनैद जमशेद को खोया। क्या ये तहकीकात भी उसी तरह से डिले होंगी, उसी तरह से इल्तिवा का शिकार दिखाई देंगी? 2-2 साल, 3-3 साल, 4-4 साल पर मबनी तहकीकात। अब इस हवाले से जवाब देना भी बाकी है। हुकूमत जवाब देगी, PIA जवाब देगी, या कोई और जवाब देगा? कौन जवाब देगा और सही मानों में इसके लिए कौन जवाबदेह है, ये हम जानेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू फजल हुसैन अवान साहब। फजल साहब, मैं यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। क्या लगता है आपको कि इसके लिए रिस्पॉन्सिबल किसको ठहराया जा सकता है, या अगर तहकीकात की जाती हैं तो आपको क्या लगता है कि सही मानों में जिम्मेदारी किस पर आयद की जाएगी? हाँ, ये देखें जी कि ये तो तहकीकात के बाद पता चलेगा कि कौन इसमें ज़िम्मेदार है। तो बाकी आपने बात की है कि तहकीकात में बड़े दिन लग जाते हैं, कई साल लग जाते हैं। मैं आज ही देख रहा था कि मुल्तान में एक जहाज़ क्रैश हुआ था, उसकी 10 साल बाद तहकीकाती रिपोर्ट आई है, जिसमें गफलत को उन्होंने ज़िम्मेदार करार दिया है कि गफलत किसी पायलट की, शायद जो भी है, वो 10 साल के बाद रिपोर्ट आई है। तो अब जो है, मुझे नहीं लगता कि इस रिपोर्ट में इतनी ताख़ीर होगी। ये देखें कि जहाज़ टेक्निकल फॉल्ट की वजह से या इंसानी गलती की वजह से ये हादसात दुनिया में होते रह, सैकड़ों हज़ारों हादसात हो चुके हैं, लेकिन जिस तरीके से ये हादसा हुआ है ये नाकाबिले बर्दाश्त है। इसमें देखें जो हमारे सामने चीज़ें आ रही हैं, एक पायलट को आप अच्छा, तो एक पायलट को आप कह दें कि जहाज़ में कुछ फॉल्ट है, तो वो सवाल ही पैदा नहीं होता कि उड़ा के ले जाए, या उसमें ख़ुद अमले के लोग होते हैं जिन्होंने साइन किए होते हैं, ग्राउंड क्रू होते हैं, एयर क्रू होते हैं, वो सारे साइन करके जाते, साथ भी होते हैं, ग्राउंड पे भी होते हैं। ग्राउंड वाले तो चलो हो सकता है कुछ ना कुछ उनकी तरफ से अगर गफलत हो जाए, जिस बंदे ने खुद जहाज़ को उड़ाना है, जो उसके अमले के तौर पे उसके अंदर उसमें बैठना है, वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो कोई नज़रअंदाज करेगा किसी मामूली से फॉल्ट को भी, वो तो नहीं नज़रअंदाज करेगा। तो यहाँ पे ये आपके सामने PIA की कारकर्दगी है। देखें, हादसात होते रहते हैं, इंसानी जानें जाती रहती हैं, उसका किसी की नाअहली से अगर कोई इंसानी जान जाती है, किसी की गैर ज़िम्मेदारी से जाती है, तो इसको ना ये काबिल बर्दाश्त है, ना ये काबिल माफ़ी है। तो यहाँ पे ऐसी सूरत हाल कुछ ना कुछ नज़र आती है कि कहीं ना कहीं गफलत हुई है, कहीं ना कहीं नाअहली हुई है, नालायकी की गई है। इस हवाले से ये तो तहकीकात के बाद पता चलेगा कि क्या मामला है। तो इसमें आप देख लें, एक आपने बात यहाँ पे एक ख़बर छोटी सी आपने पढ़ी है, छोटी सी, हमारे यहाँ ख़बर छोटी सी लगी हुई है लेकिन ख़बर बहुत बड़ी है कि मोहिंजोदड़ो आना था एक चार्टर्ड तैयारे ने, यही तैयारा जिसकी तबाह हुआ है,
تو پائلٹ نے اڑانے سے انکار کر دیا. کیوں انکار کر دیا پائلٹ نے اڑانے سے؟ پائلٹ کو بتایا گیا یا پائلٹ کو پتہ چلا کہ جی یہ جب جہاز ایک دفعہ بند ہو جائے تو اس کا ری سٹارٹ ہونا مشکل ہے یا ری سٹارٹ یہ نہیں ہوتا. تو اس وجہ سے اس نے اپنی جان بھی خطرے میں نہیں ڈالی اور مسافروں کی جان بھی خطرے میں نہیں ڈالی. جو بھی لوگ ان کے ساتھ جانے تھے انہوں نے انکار کر دیا جہاز اڑانے سے. تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پائلٹ کو کیوں کہا گیا یا کس نے کہا کہ آپ خراب جہاز کو لے جائیں جس کی یہ صورتحال ہے کہ اس کے انجن میں کچھ فالٹ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دیکھیں پائلٹ اگر انکار نہ کرتا وہ لے جاتا تو اللہ کی مہربانی سے بچا بھی ہو جانا تھا, لیکن ایک خدشہ ضرور تھا کہ شاید کوئی مس ہیپ ہو جائے. تو پائلٹ نے وہ جہاز نہیں اڑایا. تو یہاں سوال پھر میں یہ بات کروں گا کہ آخر پائلٹ کو کیوں کہا گیا, کن لوگوں نے کہا کہ آپ فالٹی جہاز کو لے جائیں. تو ایسی جو باتیں ہیں اگر اس جہاز میں بھی ایسا ہی کچھ ہوا ہے جو تباہ ہو گیا حویلیہ میں, تو یہ چیزیں منظر عام پر لانے کی ضرورت ہے. اور اس حوالے سے وزیر اعظم خود برہمی کا اظہار کر چکے ہیں, سخت ناراض ہیں, سخت غصے میں ہیں. کہ دیکھیں کہ سول ایوییشن کا سربراہ کہہ رہا ہے کہ اس کے انجن میں کچھ فالٹ تھا. اس سے پہلے جو سارٹی گئی ہے اس میں بھی پائلٹ نے رپورٹ کی ہے. تو وہ اس رپورٹ کا جائزہ لیا جائے گا, یقینی بات ہے جائزہ لیا جا رہا ہوگا کہ اس فالٹ کو کلیئر کیا گیا تھا یا کلیئر نہیں کیا گیا تھا. تو ایک یہ چیز بھی سامنے آ رہی, میں خبر پڑھ رہا تھا کہ اس میں تخریب کاری بھی ہو سکتی ہے کہ وہ نیچے سے جو حساس تنصیبات ہیں وہاں بھی جو نشانہ بناتے رہتے ہیں پاکستان کے دشمن دہشت گرد, ان کی یہ کارروائی نہ ہو. لیکن مجھے نظر نہیں آتا کہ ایسی کہ ان کی طرف سے کارروائی ہوگی, کیونکہ پائلٹ نے مے ڈے جو کہا تھا اس کا مطلب ہے کہ اندر کوئی معاملہ تھا. ٹھیک ہے, اگر یہی بات کی جائے جیسے ابھی آپ نے کہا کہ یہ خبر ہمارے ساتھ جو اس وقت سامنے ہمارے ہے موہندو کے حوالے سے جو پرواز کے لیے منع کر دیا پائلٹ نے, کیا اسی قسم کی کوئی پرواز, اسی قسم کی کوئی صورتحال چترال میں بھی ہوئی ہوگی جو پائلٹ نے منع نہیں کیا, اپنے رسک پر انہوں نے جہاز کی اڑان بھری اور پھر وہ پرواز کے دوران خرابی کا شکار ہوا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس قسم کے معاملات یا اس قسم کے رسک کے ساتھ پرواز کو جانے کی اجازت دینی چاہیے؟ اور آج برہمی کا اظہار کر رہے ہیں وزیر اعظم, تو پہلے سے ان ساری چیزوں کو میک شور کیوں نہیں کیا جاتا ہے کہ ایسے کوئی حادثات رونما ہونے ہی نہ پائیں؟ اس قسم کے چھوٹے چھوٹے اگر معاملات ہیں, اس قسم کے مسائل ہیں, تو کیوں پروازوں کو چلنے دیا جاتا ہے, کیوں اڑنے دیا جاتا ہے؟ اچھا یہ دیکھیں جی, یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہے جو وہاں پہ ذمہ دار ہیں. تو ہم فوری طور کے اوپر وزیر اعظم کو تو نہیں کہہ سکتے کہ وزیر اعظم وہ آج یہ بات کر رہے ہیں. تو بہرحال بیڑا غرق. دیکھیں فضل صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ وزیر اعظم آج برہمی کا اظہار کر رہے ہیں, تمام شخصیات کی جانب سے, تمام اکابرین کی جانب سے یا تمام ہائی اپس کی جانب سے, کچھ بھی کہہ لیں آپ اسے, اب آپ کوئی بھی نام دے لیں, لیکن حادثہ تو وہ جو ہو گزرا, ٹھیک ہے نا, اب وہ جانے جن کا ضیاع ہو گیا وہ تو واپس نہیں آ سکتی ہیں. ہم ہمیشہ حادثات کے بعد ہی نوٹس لینے کے عادی کیوں ہیں؟ ہم پہلے سے پہلے ان چیزوں کا انتظام کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کیا ہمیں نہیں پتا ہے کہ ایک بہت چھوٹی سی خرابی بھی اگر اس سطح پر کی جاتی ہے تو وہ کتنی بڑے نقصان میں تبدیل ہو سکتی ہے, وہ کتنا بڑا ڈیزاسٹر لا سکتی ہے؟ یہ دیکھیں یہ غیر ذمہ دارانہ رویہ اسی کو کہتے ہیں کہ آپ ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کرتے اور پھر جب حادثات ہو جاتے ہیں اس کے بعد پھر وہ چیخو پکار سارا کو شروع ہو جاتا ہے. اس میں ایک کریو سے لے کے وزیر اعظم تک پی اے کے معاملات جو بگڑے ہیں, اس میں سمجھتا ہوں کہ ایک کریو سے لے کر وہ جو سب سے نچلے طبقے کا بندہ ہے اس سے لے کر اوپر تک وزیر اعظم تک سارے کے سارے غیر ذمہ داری میں ان کا آتا ہے. پی اے کا بیڑا غرق ہو گیا. پرائیویٹ ایئر لائنز آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے ان کا کاروبار چمکا ہوا ہے, کس طریقے سے وہ منافع میں جا رہی ہیں, لیکن ایک سرکاری ایئر لائنز ہے اس کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. تو یہ نااہلی, نالائکی, غفلت آپ کہہ لیں, غفلت تو نہیں کہا جا سکتا, یہ مجرمانہ اس کو غفلت کہا جائے گا. جس طریقے سے اس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے, نہیں نظر انداز, دیکھیں اب وہی بات آ گئی نا کہ تحقیقاتی کمیٹی بنے گی, رپورٹس آئیں گی, اس کے بعد پھر تعین ہوگا کہ در حقیقت ذمہ دار کون ہے اس حادثے کا, یہ حادثہ رونما ہوا کیسے. لیکن میرا سوال صرف یہ ہے کہ ایکوریسی جو ہوتی ہے نا وہ بہت کاؤنٹ کرتی ہے کسی بھی چیز کی. ہم کیوں حادثات کو کم کرنے کے لیے یا منیمائز کرنے کے لیے اقدامات نہیں کرتے ہیں؟ ہم کیوں حادثات کے ہونے کے بعد یہ سیکھتے ہیں کہ نہیں اب آئندہ کوشش کریں گے کہ ایسا حادثہ نہ ہو, لیکن اس کے باوجود وہ کوششیں بھی بارآور نہیں ہوتی ہماری؟ اچھا دیکھیں کہ حادثات کو آپ نہیں روک سکتے, ٹیکنیکل معاملات ہیں ان کو آپ نہیں روک سکتے, لیکن کسی کی نااہلی کی وجہ سے, نالائکی کی وجہ سے, غفلت کو یہاں پہ نہیں لفظ استعمال ہی نہیں ہونا چاہیے. غفلت کیوں
جب آپ ذمہ داری کسی کی نااہلی کی وجہ سے نالائکی کی وجہ سے کسی کی جان نہیں جانی چاہیے. وہ اگر جاتی ہے تو وہ پھر اب ہم کہہ رہے ہیں کہ حادثات کے بعد ہی اب بھی اللہ کرے کہ ہم کوئی سیکھ جائیں, کوئی ہم راہ راست کے اوپر آ جائیں کہ آئندہ جو ہیں آئندہ ہم ایسے حادثات سے بچ جائیں. تو بہرحال اس کا تعین جو ہے وہ بھی نظر یہی باد و نظر میں یہی ہے کہ کہیں نہ کہیں غفلت ہوئی ہے. جس طریقے دیکھیں سول ایویشن کا اتنا بڑا آدمی وہ کہہ رہا ہے جی کہ اس میں فالٹ تھا, وہ جہاز کو لے جایا گیا, تو یہ ناقابل برداشت چیزیں ہیں. تو یہ دیکھیں تو باقی جس طریقے سے وزیر اعظم اس معاملے کو لے رہے ہیں, باقی جو PIA کے حکام ہیں وہ اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں, مجھے نہیں نظر آتا کہ اس معاملے میں کوئی غفلت ہوگی. تحقیقات میں یا ڈیلے ہوگی, تحقیقات ہو جائیں گی. اور جس طریقے سے ہم تکلیف میں ہر بندہ مبتلا ہے تکلیف میں, وہ کسی کو بچانے کی کوشش نہیں کرے گا. وہ تحقیقات ٹیم میں ہو, وہ حکام میں ہو, وہ یا حکومت کا ہو یا حکمران ہو, کسی کو بچانے کی کوشش نہیں کرے گا. اور اس میں پھر یہ آپ دیکھیں کہ PIA کا جس طریقے سے بیڑا غرق ہوا ہے یہ اسی کا شاخسانہ ہے. ایسی جو غلطیاں ہوتی ہیں, ایسی جو کوتاہیاں ہوتی ہیں, وہ جو بھی اس کے معاملات ہیں, جس طریقے سے PIA وہ پستیوں میں چلا گیا ہے, تو یہ ساری چیزوں کو ری ایویلیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. جس طریقے سے وزیر اعظم صاحب آج پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو پرائیویٹائزیشن جو بھی ہے, تو بہرحال جو بھی معاملات ہیں PIA آپ ایک چیز کو لے کے ختم تو نہیں کر سکتے. اس کو پرائیویٹ کیا جا سکتا ہے, اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے. لیٹس سی کہ تحقیقات میں کیا چیز سامنے آتی ہے, اور ذمہ دار کو تعین ہونا چاہیے اور ہوتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کے خیال میں ذمہ داروں کا تعین ہوگا اور کسی بھی سطح پر ان کو معافی نہیں ملے گی؟ بالکل, اور ملنی بھی نہیں چاہیے. تسلی بخش رپورٹس آ جائیں گی اور جلد آ جائیں گی. ہاں, تسلی بخش سے مطلب یہ ہے کہ وہ رپورٹس آ جائیں گی جو جیسے پتہ چل جائے حقیقت پر مبنی رپورٹ آئے گی. اور اس کے بعد پھر دیکھیں کہ اگر پھر بھی ہمیں اسی ڈگر کے اوپر چلتے ہیں, اسی طریقے سے پھر ہم وہ غفلت کا مظاہرہ کرتے ہیں, نالائکی کا مظاہرہ کرتے ہیں, نااہلی کا مظاہرہ کرتے ہیں, تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. اور پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ جس طریقے سے ایک پائلٹ نے جہاز اڑانے سے انکار کیا ہے اور اس کو کیوں مجبور کیا گیا, اور اس کو کیوں کہا گیا کہ جہاز آپ لے جائیں, یہ چیزیں یہی کچھ بھی ہو سکتا ہے وہ جہاز میں بھی ہوا ہو کہ پائلٹ کو ہو سکتا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے پائلٹ کو مجبور کیا گیا, ہو سکتا ہے کہ پائلٹ کو پتہ ہی نہ ہو کہ اس میں یہ فالٹ ہے, تو وہ بے خبری میں. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ اب جیسے ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ ہم حادثات کے بعد سیکھتے ہیں, لیکن اگر یہاں پر یہ بات دیکھی جائے, یہ خبر دیکھی جائے کہ پائلٹ نے انکار کیا کہ اس میں تو خرابی ہے, میں نہیں اڑاؤں گا اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ایسا طیارہ لے کے جاؤ, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم حادثات سے بھی نہیں سیکھتے ہیں, ہم غلطیوں سے بھی نہیں سیکھتے. آپ نے کہا کہ ہم حادثات کے بعد سیکھتے ہیں, آخر میں آپ نے درست بات کہہ دی کہ ہم حادثات کے بعد بھی نہیں سیکھتے. ہوتا کیا ہے کہ ریلوے کا حادثہ ہوتا ہے, PIA کا حادثہ ہوتا ہے, یا کوئی دیگر کوئی معاملات ہوتے ہیں, کہیں کوئی آتش زدگی ہوتی ہے. اچھا, تو اس میں بھی ہم سیکھتے نہیں ہیں. ہوتا صرف یہ ہے کہ چند دن کے لیے شور شرابہ ہوتا ہے, وہ جیسے جیسے معاملات جیسے جیسے دن گزرتے جاتے ہیں, وقت گزرتا جاتا ہے, ہم ساری چیزیں بھولتے جاتے ہیں, اور پھر ایک نئے حادثے کا سامنا ہمیں ہو جاتا ہے. تو ایسی چیزیں قوموں میں, ایسی چیزیں یہ تو قوموں کی تباہی کی طرف لے جاتی ہیں. ایسی چیزیں قوموں میں یہی ہے کہ آپ کے ساتھ ایک سانحہ ہو. آپ ان سانحات کی کیا بات کرتے ہیں, ہمارے جو سیاستدان ہیں, ہمارے جو حکمران ہیں, ان کے ساتھ اتنا کچھ ہو گزرا ہے, انہوں نے اپنے جو ان کے اوپر گزرا ہے اس سے کچھ نہیں سیکھا, تو ہم مداروں کی کیا بات کریں گے. تو یہ ایک ہی ڈگر کے اوپر ہم چلنے والے, ہمارے ادارے چل رہے ہیں, ہمارے حکمران چل رہے ہیں, ہمارے سیاستدان چل رہے ہیں, لیکن اصلاح کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے, اصلاح کی گنجائش بند نہیں ہو جاتی. تو حکمران بھی اپنی اصلاح تو ہمیشہ رہتی ہے, لیکن سیکھنے والے کے لیے اصلاح کی گنجائش رہتی ہے. فضل صاحب, آپ کیا دیکھتے ہیں, ہم کب سیکھنا شروع کریں گے؟ اب تو ماشاءاللہ کافی عمر ہو گئی ہماری, پاکستان بنے بھی کافی عرصہ ہو گیا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم اسی طرح سے نقصان پہ نقصان کی پالیسی افورڈ کر سکتے ہیں, یا اپنی اس قسم کی حکمت عملی یا اس قسم کے رویے کہہ لیں, بحیثیت قوم کہہ لیں, بحیثیت شہری کہہ لیں, بحیثیت حکمران کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں, انڈیویجول کی حیثیت سے بھی کہہ رہی ہوں اور مجموعی طور پر بھی کہہ رہی ہوں, کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہم اس قسم کے رویے اب افورڈ کر سکتے ہیں مزید؟ نہیں, افورڈ نہیں کر سکتے, لیکن اس کا پھر طریقہ یہ ہے کہ اپنے رویوں کو ہم نے بدلنا ہے. وہ کس طریقے سے بدلنا ہے, وہ ایک ہی چیز ہمارے اندر آ سکے, ایک ہی چیز ہمارے اندر آئے. ایک تو شعور آ جائے. شعور اگر ہمارے اندر آ جاتا ہے تو پھر یہ معاملات, پھر ہمیں پتہ چل جائے کہ ہم اپنے نفع نقصان کا شعور آ جائے, اور پھر قومیت, پھر اپنے نیشنلزم آپ کے اندر آ جائے. تو آج کل ہمیں جو نظر آ رہا ہے, ہمارے سیاستدان ہیں, ہمارے حکمران ہیں, وہ
آتے ہیں ڈنگ ٹپاؤ کے لیے، 5 سال کے لیے آتے ہیں، 3 سال کی وہ 2-3 سال وہ جشن میں منا دیتے ہیں، باقی آخری جو 2 سال ہوتے ہیں تو اس کے لیے پھر اگلے الیکشن کی تیاری میں شروع ہو جاتے ہیں. تو کوئی آپ کو لانگ ٹرم پالیسیاں نظر نہیں آئیں گی. اگر جب تک آپ کے اندر نیشنلزم نہیں ہوگا اس وقت تک ہم ایسے ہی مسائل کا شکار رہیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ نیشنلزم کس طرح سے اجاگر کیا جا سکتا ہے کسی بھی بندے کے اندر؟ دیکھیں ہوتا سب کے اندر ہے. میں یہ مان نہیں سکتی کہ جس دھرتی پر آپ پیدا ہوتے ہیں آپ اس دھرتی سے پیار نہ کرتے ہوں، یا جس مٹی سے آپ کا خمیر اٹھا آپ اس مٹی کو نہ چاہیں، اس میں واپس دوبارہ نہ جانا چاہیں، یہ میں مان نہیں سکتی. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ شعور کس طرح سے بیدار کیا جا سکتا ہے؟ شعور صرف تعلیم سے آئے گا جی. وہ تعلیم کا آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے انحطاط پذیر ہے یہ شعبہ ہمارا، اس کے لیے بجٹ کتنا مختص کیا جاتا ہے. اور پھر آپ دیکھ لیں کہ 500 یونیورسٹیز میں سے پاکستان کی ایک بھی یونیورسٹی نہیں ہے پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو. تعلیم کے سوا اور تعلیم کی طرف ہمارے حکمرانوں کی توجہ بھی نہیں ہے. جس طریقے سے ہمارے ہاں سیاستدان پائے جاتے ہیں، جس طریقے سے ہمارے ہاں حکمران پائے جاتے ہیں، ان کو یہ سوٹ نہیں کرتا لوگوں کا تعلیم یافتہ ہو جانا. تو سب سے زیادہ بجٹ ہمارا فوج سے بھی زیادہ بجٹ تعلیم کے لیے ہونا چاہیے. تعلیم ہی بنیاد ہے آپ کی ترقی کی، خوشحالی کی، آپ کے معاملات درست ہونے کی. اس طرف توجہ اگر تو پھر وہی ہے کہ کس طریقے سے توجہ آئے گی، پھر اوپر ہی نگاہیں کریں گے کہ اللہ کوئی عقل دے دے ہمارے حکمرانوں. فضل صاحب ایک سوال اور، تعلیم کے اب چونکہ آپ نے بات کی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ تعلیم کا تعلق شعور سے ہے اور تعلیم یافتہ ہونے کے بعد آپ باشعور بھی ہوتے ہیں؟ کیونکہ بہت سے پڑھے لکھے بھی آج کل کے دور میں ایسے دیکھے جا رہے ہیں کہ جو تعلیم تو بہت ہے ان کے پاس لیکن شعور کی کمی ہے، ابھی بھی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ شعور اور تعلیم کا تعلق اس طرح سے؟ یہ کہ فلسفیانہ گفتگو یہ مباحثہ ایک شروع ہو سکتا ہے. اچھا تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو بڑے بڑے لوگ ایسے دانشور نظر آئیں گے جو ایک دن بھی اسکول نہیں گئے، اور آپ کو جیسے آپ نے نشاندہی کی آپ کو بڑے پی ایچ ڈی لوگ وہ بھی آپ کی جہالت کو حدوں کو چھوتے نظر آئیں گے. اچھا لیکن بنیادی طور کے اوپر شعور کا تعلق بھی انسان کے اندر تعلیم و تربیت سے ہی ہے، انسان کے اندر سے بھی ہے اس کا تعلق. لیکن عمومی جو بات کی جائے اس میں یہ ہے کہ تعلیم ضروری ہے شعور بیدار کرنے کے لیے، بہتر شعور کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل تعلیم اس کے لیے سب سے بنیادی اور جب آپ تعلیم دینا شروع کریں اس کے بعد کسی نہ کسی سٹیج پہ جا کے شعور کہیں نہ کہیں بیدار ہونا شروع ہو ہی جائے گا. لیکن اس میں بنیادی جو چیز ہے نا، بنیادی چیز اور اہم چیز تعلیم ہی ہے. کسی قوم میں کسی معاشرے میں شعور تعلیم ہے تو شعور کہیں نہ کہیں چاہے آئے دیر سے آئے لیکن آنا شروع ہوگا. چلیں بہرحال ایک اچھی بات. اب عمران خان کے حوالے سے کچھ بات کرتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے پاناما کیس کے حوالے سے کیا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان بیٹھیں گے، صبر کریں گے، کچھ حوصلہ کریں گے؟ نہیں، صبر نہیں کریں گے تو پھر کیا کریں گے. ان سے پوچھا گیا کہ آپ کمیشن بنا دیں، نام بنا دیں. پھر یہ سپریم کورٹ نے جس طریقے سے امید دلائی تھی یہ چند دنوں میں فیصلہ ہو جائے گا، 2 مہینے ہونے والے ہیں تو فیصلہ اب پوچھا جا رہا ہے جی کمیشن بنا دیں یا نہ بنا دیں. تو عمران خان نے اس حوالے سے ان کا درست موقف ہے جی کمیشن بنانا ہے تو پھر تو معاملات مزید ڈیلے ہو جائے گا. اور یہ دیکھیں کہ آپ کے سامنے جو اب تک چیزیں آ گئی ہیں یہی کافی ہے فیصلے کے لیے. صحیح، بالکل یہی جو میں سمجھتا ہوں، باقی بہت سے لوگ بھی سمجھتے ہوں گے کہ اس کی مخالفت بھی کریں گے. فیصلے کے لیے جو کچھ آپ کے سامنے آ چکا ہے، پازیٹیو ہے، نیگیٹو ہے، کس کی فیور میں ہے کس کی فیور میں نہیں ہے، وہی فیصلے کے لیے آپ پھر ایک اندر عدالت لگی ہوتی ہے، ایک تھڑا عدالتیں لگی ہوتی ہیں، ہمارے میڈیا والے عدالت لگاتے ہیں، عدالت کے باہر سیاستدان نون لیگ کے پی ٹی آئی کے وہ عدالت لگائے بیٹھے ہوتے ہیں. لیکن میں اندر کی عدالت جو ہے، اصل عدالت جو ہے جس کی سربراہی چیف جسٹس کر رہے ہیں، اس کے سامنے ایسے شواہد آ گئے ہیں کہ فیصلہ اس کیس کے اوپر کیا جا سکتا ہے. تو کمیشن، میں ذاتی میری رائے ہے کہ کمیشن کے اس حوالے سے ضرورت نہیں ہے. آپ نے جلدی فیصلے کا کہا تھا، بلا تاخیر فیصلے کا کہا تھا، تو بلا تاخیر آپ فیصلہ کر دیں. تو باقی کمیشن کے لیے مسلم لیگ نون خود وہ کہہ چکی ہے جی کہ آپ ڈے ٹو ڈے اس کی سماعت کریں. تحریک انصاف بھی یہی چاہتی ہے. یہ دیکھیں کہ حکومت، کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ حکومت نے، کچھ لوگ حاشیہ بردار ہوتے ہیں حکومت کے، وہ تو چلو ہوتے ہیں، تو کچھ لوگ حکومت نے چھوڑے ہوتے ہیں یا خود اس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اس کیس میں آپ دیکھ لیں جماعت اسلامی وہ کیس میں ہے، وہ کس کی سائیڈ پہ ہے؟ وہ بھی حکومت کی سائیڈ پہ ہے. حکومت جو بات نہیں کرتی اپنے لیے وہ جماعت اسلامی کر دیتی ہے.
हुकूमत जो बात अपने लिए नहीं करती, उनके वकील नहीं करते, एक तीसरा चौथा फरीक भी उसमें है, 3-4 फरीक हैं, वो उसकी फेवर में उसकी साइड पे बात कर देते हैं। चलें, अब ये तो वही बात है कि अब फैसला आएगा और अदालत का फैसला है, चूंकि इसलिए मनोन तस्लीम तो करना होगा, अब वो चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तस्लीम करना पड़े या फिर इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। अच्छा, वो अगर ये तस्लीम नहीं भी करते फैसला तो कर क्या लेंगे, फैसला तो बहुत तो बेहतर है जो भी फैसला है तो तस्लीम तो बहरहाल चारों नाचार करना पड़ेगा। अगर बात की जाए लफ्ज़ी के हवाले से, ज़बान के हवाले से, ज़बान के इस्तेमाल के हवाले से, तो क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, ये मैं कोर्ट के बाहर की ज़बान की बात कर रही हूँ, मैं कोर्ट के बाहर लहजों की बात कर रही हूँ, कोर्ट के बाहर जो तुंदो तेज जुमलों का इंतखाब किया जाता है, तुंदो तेज जुमलों का तबादला किया जाता है, उसकी बात कर रही हूँ, क्या आपको लगता है कि ये ज़ेब देता है किसी भी सियासी पार्टी को? बिल्कुल नहीं। मैं तो ये समझता हूँ जी कि सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से ये केस चल रहा है उसको वो देखें, दोनों जितने फरीक वहाँ पे हैं वो सारे मुतमिन है सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई से, वहाँ पे जो भी बातें हो रही जो भी हो रहा है, तो उसके ऊपर किसी तरफ से तनकीद नहीं आई। तो बाहर जाके जो अपनी मर्ज़ी का वो अल्फाज अपनी मर्ज़ी के जो चाहते हैं उसको मैंने पहना देते हैं। आज जजों ने ये कहा है, आज जजों ने ये बात की है, हमारी फेवर में की है, उनकी मुखालफत में बात की है, तो वज़रा का तो जाने का वहाँ देखेंगे आप कहाँ से आते हैं, सरकारी घर से आते हैं, सरकारी गाड़ी पे आते हैं, मेरा ख्याल रोटी भी सरकारी खा के आते हैं। तो आप नवाज शरीफ साहब की ज़ात के लिए ये केस है, उनकी ज़ात के ऊपर केस है। अव्वल तो वज़रा का जाने का वहाँ पे आपने चापलूसी करनी है, वो हाशिया बर्दारी करनी है, उसके लिए और बड़े तरीके हैं, वो आप करें। यहाँ पे वज़रा क्या, आपके दूसरे लोग हैं वो जो वेले हैं, जो कुछ नहीं करते, कुछ करने काम के ना काज के, वो वहाँ पे ज़रूर जाएं। यही फिर तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो भी इसी तरीके से। तो बल्कि बाहर तो अदालत के बाहर तो ये अदालत को नोटिस लेना चाहिए कि अंदर जो हम बात करते हैं बाहर उसको अपनी मर्ज़ी के अल्फाज मानी पहनाए जाते हैं, तो ये पाबंदी होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि मीडिया के ऊपर भी एक हद तक इसके ऊपर डिस्कशन होनी चाहिए, फैसले दिए जाते हैं मीडिया के ऊपर भी कि ये ऐसे हो गया, ये ऐसे हो गया, तो एक तरह से प्रेशराइज करने की बात की जाती है अदालत के बाहर भी और फिर मीडिया के अंदर भी। तो इस हवाले से कम कम जो अदालत के बाहर जो गुफ्तगू होती है, जिस तरीके से नाजेबा इस्तेमाल अल्फाज किए जाते हैं, गैर महज़बाना गुफ्तगू की जाती है दोनों फरीकों की तरफ से, PTI के लोगों की तरफ से और मुस्लिम लीग नून के लोगों की तरफ से कम उसके ऊपर तो ज़रूर पाबंदी होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया। चलें कुछ अमेरिका की बात करते हैं। अमेरिका हमेशा की तरह भारत को अहम इत्तेहादी करार दे रहा है। दोनों मुल्कों का दिफाई ताल्लुकात मजीद मजबूत करने पर इत्तेफाक हमेशा की तरह इसलिए कह रही हूँ क्योंकि कभी एक वक्त था जब अमेरिका हमारी बहुत साइड लिया करता था, हमारा किया करता था, लेकिन अब तो अलल ऐलान भारत पीछे खड़ा है, भारत को थपकियाँ देता हुआ नजर आ रहा है। और अब तो माशाल्लाह भारत हमेशा से बगल बच्चा रहा है अमेरिका का, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन आपको लगता है कि अब इस वक्त जो खुल्लम खुल्ला ताल्लुकात का ऐलान किया जा रहा है भारत के साथ और अच्छे ताल्लुकात का ऐलान किया जा रहा है, ये खित्ते के अमन की तबाह करने की जानिब एक और कदम है? देखें जी कि अमेरिका भारत ताल्लुकात, अमेरिका को पूरा हक है कि वो जिस मुल्क के साथ जिस तरह के चाहे ताल्लुकात इस्तवार करे, लेकिन अमेरिका के भारत के साथ या किसी भी दो ममालिक के ताल्लुकात आपस में बेहतर हों तो उसमें कोई कबाहत नहीं है, लेकिन वो ताल्लुकात किसी तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, किसी तीसरे मुल्क के लिए वो मुज़रत रसा नहीं होने चाहिए। अमेरिका और भारत के ताल्लुकात जो बेहतर हो गए हैं या बेहतर हो रहे हैं वो पाकिस्तान की मुखालफत में ज़्यादा हमें नज़र आ रहे हैं। भारत तो अमेरिका उसके साथ अपने तल्लुकात कायम करे, अपनी तजारत करे, जो भी करना करे, लेकिन अमेरिका जब उसको शह देता है, जब भारत शह पाता है अमेरिकी बयानात की वजह से या अमेरिकी इक़दामात की वजह से, वो पाकिस्तान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाते हैं। फिर ठीक है, हाँ, तो पाकिस्तान जिस हद तक फिर अमेरिका वाहिद दुनिया की सुपर पावर है, हमें अपनी औकात का पता है, हम फिर अपनी औकात के मुताबिक उसका रद्द अमल देते हैं। हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो तो नहीं है जो सामने डट के खड़े हो जाएं अमेरिका के, तो जितने जोगे हमारे हुक्मरान हैं, हमारे सियासतदान हैं, वो उतना वो रद्द अमल दे देते हैं। तो बहरहाल ये देखें कि ओबामा साहब जा रहे हैं तो ये ओबामा की पॉलिसियाँ अभी तक चल रही हैं, जो भी उनके साथ भारत के साथ दीगर ममालिक के साथ जो
उनका लेन देन है, जो मुआहदे हैं ये पॉलिसीज ओबामा की हैं या अमेरिका की हैं? अमेरिका की पॉलिसीज के बारे में ये कहा जाता है कि चेहरा कोई भी हो, शख्सियत कोई भी हो, प्रेसिडेंट कोई भी हो, लेकिन अमेरिका की पॉलिसी एक ही रहती है। अच्छा, पॉलिसी उसकी एक ही रहती है, लेकिन कुछ ना कुछ फ़र्क ज़रूर आ जाता है। हाँ, रिपब्लिकन हमेशा पाकिस्तान के लिए बेहतर वैसे है तो अमेरिका ही है, ठीक है, तो पाकिस्तान के लिए, लेकिन कंपैरेटिवली रिपब्लिकन पाकिस्तान के लिए बेहतर साबित हुए। और हमने पिछले प्रोग्राम में भी ये बात की थी कि ट्रंप आ गए हैं, ऐसा बंदा जो है या तो बेड़ा गर्क कर देता है या अपने मुल्क को, अपने मुआशरे को, जो अपनी पॉलिसी उनको ऊपर तक ले जाता है। सही। तो जो ट्रंप के और उनके जो दूसरे पेनिस नायब सदर वहाँ के, तो उनके रवैये से हमें कोई मुस्बत इशारे मिले हैं पाकिस्तान के लिए। बिल्कुल ठीक। तो ये देखें कि कश्मीर के हवाले से अभी हमने इतना पुरजोर मुतालबा नहीं किया उनके साथ, फिर भी दोनों ने कश्मीर के हवाले, मसला कश्मीर हल करने के हवाले से उन्होंने इंडिया दिया, दोनों ने, सदर ने भी और उनके नायब सदर जो आने वाले हैं। तो पहले तो वो पाकिस्तान के हवाले से, मुसलमानों के हवाले से बड़ी नफरत अंगेज़ बातें करते थे, लेकिन वज़ीर आज़म के साथ जो उनकी टेलीफोन के ऊपर गुफ्तगू हुई है, और जो वो गुफ्तगू वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से जारी की गई है मीडिया को, वो इत्मीनान बख्श है। गो कि उसके ऊपर इंडिया को बड़ी आग लगी है, और जो पाकिस्तान के मुखालफ लोग हैं, जो अंदर, हमारे अंदर भी लोग, हमारे अंदर लोग जो अंदर से किसी और के लिए काम करते हैं, उसमें मीडिया में लोग हैं, उसमें सियासतदान हैं, तो उनके भी पर जले हैं जी कि ये जी देखें वो गैर कानूनी हो गया, ये गैर सफारती हो गया। एक बात हुई है, वो जिस तरीके से हमारे, ये देखें जी वो गैर सफारती है, जो भी तरीका है, हमें एक हौसला मिला है ट्रंप और वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की गुफ्तगू से पाकिस्तान के हवाले से। हम ये नहीं कहते कि उससे नवाज शरीफ साहब की हुकूमत बड़ी मुस्तहकम होगी, पाकिस्तान के हवाले से एक मुस्बत पैगाम मिला है। हमारा सबसे बड़ा मसला कश्मीर, अगर कश्मीर हल कराने के लिए कोई भी हमारी मदद करता है, कोई भी सामने आता है, कश्मीर का मसला हल कराने के लिए कौन कौन हमारी मदद करेगा? फजल साहब, मैं आपसे इसका जवाब लूंगी, लेकिन एक मुख्तसर सा ब्रेक लेना। नाज़रीन दोबारा हाजिर हो रहे हैं ब्रेक के बाद। सलाम पाकिस्तान देखिए हर पीर से जुमे की सुबह 10:05 पर। This program is brought to you by हर दौर में सबने यही कहा, गश्त करूंगी हुस्न-ए-उल्टा। खबरों की इस दौड़ में कहीं सच्चे तो कहीं झूठे हकायक, कौन सही और कौन है गलत, हम लाते हैं आपके लिए मुल्क के कोने कोने से सच्ची और खरी खबरें। पूछते हैं चुपते सवालात, बेनकाब करते हैं जिम्मेदारों के चेहरे। लम्हा ब लम्हा हकायक जानने के लिए देखते रहिए सिर्फ वक्त न्यूज, हर वक्त पर वक्त। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हम बात कर रहे थे कि दहशतगर्दी के हवाले से जो भी मुल्क पाकिस्तान की मदद करेगा और दहशतगर्दी को खत्म करने में पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा, वो पाकिस्तान का दोस्त है। चीन के हवाले से क्या कहेंगे फजल साहब?
ये खबर जी, ये चीन के हवाले से खबर भी मैं शामिल करूंगी। पाकिस्तान चीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मजीद मजबूत होगी, आर्मी चीफ मुश्तरका मशकों का जायजा लें। हाँ बिल्कुल जी, ये देखें कि पाकिस्तान और चीन की मशकें हो रही हैं यहाँ पे, जबकि भारत को रूस के साथ मशकें हुई, भारत को बड़ी तकलीफ़ हुई। तो ये हमारे जो नए आर्मी चीफ आए हैं इनके हवाले से भी थोड़ी बात हो जाए, जिन्होंने मशकों के हवाले से वहाँ पे गए हैं। तो ये आर्मी चीफ जहाँ से जनरल राहील शरीफ ने मामलात छोड़े थे, दहशतगर्दी के हवाले से, मशकों के हवाले से, इंडिया के तल्लुकात, इंडिया बॉर्डर के हवाले से, वहीं से इन्होंने ये इत्मीनान बख्श चीज़ ये है, इन्होंने वहीं से शुरू किया है। आपने ये देखा होगा कि जब इन्होंने वो कमांड इन्होंने टेक ओवर की तो उसके उसी दिन तीरा में बमबारी हुई है दहशतगर्दों के ऊपर, और वो सिलसिला रुका नहीं है, उसके बाद भी बमबारी हो रही है। लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर गए हैं इन्होंने, फिर वहाँ पे जाके देखें कि डेयरिंग एक बयान दिया है, डेयरिंग स्टेटमेंट दी है, एक हौसला बड़ा है हमारे जवानों का, हमारी फ़ौज का और कौम का भी। इन्होंने कहा जी कि आपके सामने आपकी तरफ एक गोली आए, आपने कोई इंतज़ार नहीं करना कमांड का, आपने भी उसी तरीके से उसका ईंट का जवाब पत्थर से देना, ईंट का जवाब ईंट से नहीं, ईंट का जवाब पत्थर से देना है। तो ये चीज़ें हौसला अफजा हैं। बाकी चीन जो है वो तो हमेशा से हमारा साथी रहा, हमारा हमदर्द रहा, जब भी हमें ज़रूरत पड़ी है उसने तावन किया है। बात हम कर रहे थे मसला कश्मीर के हवाले से कि जो भी हमारा मसला कश्मीर के हवाले से हमारे साथ तावन करे, हमारा साथ दे, हमारे लिए वो फिर काबिल एहतराम है। और चीन अब ट्रंप ये बात कर रहे हैं, उनके पेनिस वो नायब सदर बात कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह खुशामदेद, उनके मसला कश्मीर वो हल कराते हैं। तो हमें इससे और बड़ी क्या खुशी हो सकती है, क्या इत्मीनान हो सकता है अगर कोई अमेरिका मसला कश्मीर हल करा दे, बरतानिया मसला कश्मीर हल करा दे। बात हो रही थी चीन की कि चीन किस हद तक आगे चला गया। वो मसला कश्मीर हल कराने से हमसे भी ज़्यादा, तुर्की की तरह हमसे भी ज़्यादा वो बेचैन नज़र आता है। तो आपने पूरी दुनिया में आपने देखा होगा कि वो कश्मीरी भारत के वीज़े के ऊपर जाते हैं, लेकिन चीन ने पाबंदी लगा रखी। उन्होंने कहा नहीं, मकबूजा कश्मीर का जो भी शहरी है वो भारत के वीज़े के ऊपर नहीं आएगा, भारतीय वीज़ा एक्सेप्टेबल नहीं है। वो कहते हैं एक सादा कागज़ के ऊपर आप एप्लीकेशन दें, हम आपको वीज़ा जारी कर देंगे। तो इस तरीके से हमारे दोस्त होंगे तो फिर मसला कश्मीर क्या, बाकी बल्कि हमारा सबसे बड़ा मसला तो कश्मीर ही है। ठीक है। तो और अफगानिस्तान के हवाले से क्या कहेंगे? अफगानिस्तान का किरदार, ये खबर है भारत अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है, दफ्तर खारजा का बयान। हक्कानी ग्रुप भी अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान अमरीका ने इल्जाम फिर इस्लामाबाद पर लगा दिया। नहीं, ये क्या आखिरी क्या पढ़ा आपने? अमेरिका ने इल्जाम लगाया पाकिस्तान के ऊपर कि पाकिस्तान दहशतगर्दी कर रहा है। आपको लगता है कि अफगानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान के ताल्लुकात या पाकिस्तान जो बेहतर ताल्लुकात का ख्वाह है, ये ख्वाह पूरा होगा? देखें जी, ख्वाह पूरा जो होना था वो हमें नज़र आ गया इंडिया में। वहाँ पे अशरफ गनी ने क्या बातें कर दी हमारे सरताज अजीज़ साहब के साथ, वो क्या पॉजिटिव बातें की हैं, लेकिन जब वो तकरीर करने की बारी है तो उसने पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई कर दी, पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात की बरसात कर दी। और मोदी बड़ा खुश हुआ जी, देखें ये ऐसी बातें कर रहे हैं। तो वजारत खारजा ने जिस तरीके से अभी बात की है, वजारत खारजा ने कि भारत मतलब सरजमीन इस्तेमाल कर रहा है अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान में मुदाखलत के लिए, तो भाई आप फिर क्या कर रहे हैं? ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास तो बड़ी मुद्दत से है, कई लोगों ने, वज़ीर आज़म तक ने, हमारे आर्मी चीफ ने, सब ने ये हमें बता दिया है। आप इस हवाले से क्या कर रहे हैं? आप क्या इसका जवाब दे रहे हैं? ये हमें वजारत खारजा बताए। हमारे ये कह रहे हैं कि हक्कानी नेटवर्क पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर, अमेरिका हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाता कि हम हक्कानी नेटवर्क को मदद कर रहे हैं। तो ये कन्फ्यूजन सी है, ये कन्फ्यूजन किसने दूर करनी है? हमारी हुकूमत ने दूर करनी है, हमारी इसी वजारत खारजा ने दूर करनी है कि असल हक़ाइक़ क्या हैं वो हमारे सामने लाएं। फिर बिल्कुल ठीक है। प्रोग्राम में तशरीफ लाने का बहुत शुक्रिया फजल साहब। प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा, आपका एक मरतबा फिर से शुक्रिया अदा करती हूँ। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा और जैसे आज बात हो रही थी तैयारा हादसे के हवाले से, कहा यह जाता है कि इस कौम की मेमोरी कमज़ोर है, इस कौम की याददाश्त कमज़ोर है। एक सदमा उठाने के बाद कुछ टाइम तक ये सोग में रहते हैं, कुछ टाइम तक गम में रहते हैं और उसके बाद फिर ये सारा कुछ भूल भाल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि ये कौम सदमे उठाने की, ये कौम ज़ख्म खाने की इतनी आदी हो चुकी है कि अब कोई नया ज़ख्म, शायद ज़ख्म महसूस भी नहीं होता है और अब इस कौम के सीने में वो जगह भी बाकी नहीं है कि उस पर मज़ीद ज़ख्म लगाए जाएँ। इसलिए अब हुक्मरानों को ये सोच लेना चाहिए है कि अब इन ज़ख्मों को मरहम की ज़रूरत है और हुक्मरानों को अपनी पॉलिसी से, कुछ अच्छी पॉलिसी से, अवाम दोस्त पॉलिसी से इन ज़ख्मों पर मरहम रखना ज़रूरी हो चुका है। इरफाना सईद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।